शरदा दो चंद कर दिता है, बशर नूर दे विच पाबंद कर दिता है, सिदरा नुजेरे कमंद कर दिता है, जिक्र तेरा इतना बुलंद कर दिता है, मलाइका नु पल पल पाबंद कर दिता है, पवा के खुदा तेनू ताजे नबूवत नबूवत दा दरवाजा बंद कर दिता। सलामत रहो। नारे तकबीर। पवा के जी बिस्मिल्लाह। पवा के खुदा तेनू ताजे नबूवत नबूवत दा दरवाजा बंद कर दिता है। शेरी समझना ले मेरे अगला शेर समझो सो मैं इसे जिम्मन दे और शेर सुनाई बना कि हो सकता है सूरज नु सर्द आँखां या शायद चिट्टा मैं काम अनेसा, यानी कि मैं मुमकिन इंसान हाँ, पॉसिबल है कि किसी मजबूरी के तहत सूरज नु आख दे मैं ठंडा, कां नु आख दे मैं चिट्टा। लेकिन अगली गल सुननी है मुसलमानों कि हो सकता है सूरज नु सर्द आँखां या शायद चिट्टा मैं काम अनेसा, नबी दे सानी दे बारे सोचण भी है नामुमकिन मना मने सा। नबी दे सानी दे बारे सोचण भी है नामुमकिन मैं ना मने सा। राज मैदा अटल ईमान है तू कादियानी दी गल करे ने मरे नबी दा जो कलमा पढ़सी नबी मैं ईसा नु ता मने सा। मेरे नबी दा जो कलमा पढ़सी जिंदाबाद सलामत रहो। मेरे नबी दा जो कलमा पढ़सी नबी मैं ईसा नु ता मने सा। और तरी बज़म विच बह के मक्के दा छेड़ू छेड़ू समझ रहे हो ना, तरी बज़म विच बह के मक्के दा छेड़ू इमामत रुतबे ते फैज हो गया है। तरी बज़म विच बह के मक्के दा छेड़ू इमामत रुतबे ते फैज हो गया है। तेरे होठ लगे तो ये राज खुल गया जो पत्थर नु चुमण भी जायज हो गया। तेरे होठ लगे तो ये राज खुल गए जो पत्थर नु चुमण भी जायज हो गया है। और मैं पूछा ईद दे चंद कोलू किसे तेन भी ईद कराई है। दोस्तों जामपुर दे दोस्तों चंद नु देख ईद करने चंद नु देख के बकरीद करने, लेकिन मैं पूछा ईद दे चंद कोलू किसे तेन भी ईद कराई है। उस आख्या मेरी जिंदगी विच एक ए जही रात भी आई है। उस आख्या मेरी जिंदगी विच एक ए जही रात भी आई है। कदी मुल्क अरब दी धरती ते एक सोने अंगल बुआई आई। सलामत रहो सलामत रहो। कदी मुल्क अरब दी धरती ते एक सोने अंगल बुआई आई। उस अंगल दे राज इशारे ते मैं त्रुट के ईद मनाई। उस अंगल दे राज सलामत रहो। उस अंगल दे राज इशारे ते मैं त्रुट के ईद मनाई है। दोस्तों तुहाडी मोहब्बत नूं वेखदे मैं एक और शेर हजूर दी फुफी उम्मे सुलैम मदीने च रहिंदी आई। आप दा मामूल आई आप दोपहर नूं उम्मे सुलैम को आराम फरमांदे आए ते ओह क्या करेंदी आई जे हजूर नूं पसीना आवे ना पूज की शीशी च पैंदी आई। एक हजूर दा पसीना पूज की शीशी च पैंदी पई आप जाग गए। आप पुछो फुफी के पे करे नहीं हुण मंजर वेखना उम्मे सुलैम शीशी पैंदी पई पसीना आप पुछो फुफी के पे करे नहीं। जवाब दिता उलमा कराम बैठे अपने अंदाज नाल मैं जवाब देना पिया। उम्मे सुलैम उन क्या आख्या उम्मे सुलैम आख्या गरीब लोग कहां खरीद ना सकते। थोड़ी समझ तो कुर्बान जामपुरा में गरीब लोग कहां खरीद ना सकते। अरब दे अंदर बड़ी महंगाई है न किसे फुल च न किसे बूटी तेरे पसीने दे विच समाई। न किसे फुल च न किसे बूटी च तेरे पसीने दे विच समाई है। अमीर लोग कहां तरीस आंदी मैं अपने बच्चियां दे कान बचाई है जो ला के टुरदे तो लोग पूछते ने खुशबू केड़े मुल्क तो। बिस्मिल्लाह सलामत हो। गरीब लोग कहां खरीद ना सकते। अरब के अंदर बड़ी महंगाई है न किसे फुल च न किसे बूटी च तेरे पसीने दे विच समाई है। अमीर लोग कहां तरीस आंदी मैं अपने बच्चियां दे कान बचाई है जो ला के टुरदे तो लोग पूछते ने खुशबू केड़े मुल्क तू आई। दो शेर समात फरमाइसो एक विच मेरा अपना कंसेप्ट है शायराना कंसेप्ट है तखय्युल है मेरा कि जन्नत केड़ी शै है मेरा अपना तखय्युल है। दूसरे शेर में दस सके दोज़ख केड़ी शै है। मैं सुनिया नक्शा उस जहादा जेड़ी खुशबख्तां नूं ढई होसी। हर हूर दी सिफत अलग होसी खुम बे होसन मैं बई होसी और इंगाल दा वितकुर काट छोड़ो जेडी सोनी जन्नत पई होसी सानू पाके राज जुबों होईता सरकार दी जूतियां जई हो। सानू पाके राज जुबों होईता सरकार दी जूतियां जई होसी। हजरत साहब शामो सहर तू सोनी शम्सो कमर तू सोनी शामो सहर तू सोनी शम्सो कमर तू सोनी नूरे नजर तू सोनी अक्से फिक्र तू सोनी जितनी हसीन होवे जन्नत भी हो नहीं सकती। रोजा अतर तू सोनी ऐशा दे घर तू सोनी जितनी हसीन हो। शामो सहर तू सोनी शामो सहर तू सोनी शम्सो कमर तू सोनी नूरे नजर तू सोनी अक्से फिक्र तू सोनी जितनी हसीन होवे जन्नत भी हो नहीं सकती। रोजा अतर तू सोनी ऐशा दे घर तू सोनी ऐशा दे घर तू सोनी। और मैं सुनिया वो एक दहशत है
بس نار ہی نار ہے دوزخ کیوں جو راز کہار دی کاوڑ دا بہت سخت اظہار ہے دوزخ اور انگال دا وتکر کاٹ چھوڑو جیڑا سریوں تار ہے دوزخ سرکار دے ہک کے نوکر دی ہک ہنج دی مار ہے دوزخ سرکار دے ہک کے نوکر سرکار دے ہک کے نوکر دی ہک ہنج دی مار ہک ہنج دی مار ہے دوزخ تے نوکر کیڑے اسے تو نوکران دے نوکر کیڑے پہلے چار تے تو میں شیر بات سنے سے لیکن ایک پہلے میں شیر ذہن تھی آ گیا کہ شیطان کھڑا ہے اس پاسے ایمان صحابہ نال کھڑا ہے شیطان کھڑا ہے اس پاسے شیطان کھڑا ہے اس پاسے ایمان صحابہ نال کھڑا ہے ہر عقل مند تے غیرت مند انسان صحابہ نال کھڑا ہے ہر عقل مند شیطان کھڑا ہے اس پاسے ایمان صحابہ نال کھڑا ہے ہر عقل مند تے غیرت مند انسان صحابہ نال کھڑا ہے کہ نشہ کر کے لکھی ہے کہ پیسے گن کے لکھی ہے تاریخ دے ورکے پاڑ کے سٹ قرآن صحابہ نال کھڑا شیطان کھڑا ہے اس پاسے ایمان صحابہ نال کھڑا ہے ہر عقل مند تے غیرت مند انسان صحابہ نال کھڑا ہے ہر عقل مند تے غیرت مند انسان صحابہ نال کرے کہ نشہ کر کے لکھی ہے کہ پیسے گن کے لکھی ہے تاریخ دے ورکے پاڑ کے سٹ قرآن صحابہ نال کرے قرآن صحابہ نال کرے میں آکے چاراں دی میں شان بیان کرنا پہ اگر میں حق ادا کیتا میں نال بول سو کہ جیڑا حق نہیں مندہ حیدر نو جیڑا حق نہیں مندہ حیدر نو ایمان یقین تے نہیں آیا عثمان دی شان دا نظریہ شیطان لعین تے نہیں آیا جیڑا راز عمر دا منکر ہے او بشر رجت دین تے نہیں آیا صدیق دا سچ مشکوک کہتا وہ سچ زمین تے نہیں آیا صدیق دا سچ مشکوک ہے تو سے میری آواز نال آواز میں لے سو میں ادھا مصرہ بول سکتا تو سے بولنا جیڑا حق نہیں مندہ حیدر نو ایمان یقین تے عثمان دی شان دا نظریہ شیطان لعین تے جیڑا راز عمر دا منکر ہے او بشر رجت دین تے صدیق دا سچ مشکوک کہتا وہ سچ زمین تے بس سچ زمین تے نہیں آیا صدیق کون ہے حضور نے فرمایا صدیق اکبر ایک دور آسی لوگ تیڑ تے تبرہ کرے سن اس وقت کچھ لوگ کھڑے ہو جاسن تیرے حق جس طرح جام پور دے لوگ بولتے تیرے حق چ بول سن انہاں واسطے تیرا کیا خیال ہے صدیق اکبر نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جڑے لوگ میں نو ڈٹھے بغیر میرے حق تے بول سن میں قیامت ال دن اپنی نیکیاں دا چوتھا حصہ انہیں تقسیم کر دے جام پور والے ہو وہ تو بیٹھے ہیں موج سخی لوگ ہیں انہوں چوتھا حصہ آکھ دیتا اگر وہ کروڑواں بھی آکھیا ساتھے بہوں گا اگر کروڑواں آکھے نا اور پیکیج لگ گیا صدیق اکبر دی شان بیان کی تھی وہ جنت دے اقتدار بڑھ دے کیڑا صدیق اکبر اساسے کو لوگ سمندر ہاں ہے فرق میار چاہ جنت دی ڈر دو سکتا نئے رکھ دے گین شمار چاہ جنت دی ڈر دو سکتا نئے رکھ دے گین شمار علماء کرام بیٹھے حج سوم صلاۃ زکات نہیں حج سوم صلاۃ زکات نہیں جیڑی اے دیدار یار تائی عمر دی عمر تو واد گئی ہے ایک رات صدیق دی غار تائی عمر دی عمر تو واد گئی حج سوم صلاۃ زکات نہیں حج سوم صلاۃ زکات نہیں جیڑی اے دیدار یار تائی عمر دی عمر تو واد گئی ہے ایک رات صدیق دی غار تے جام پور دے مسلمانوں اینجے نہیں مل ویندے مقام قربانیاں دیونیاں پوندیاں قربانی دا موقع آیا اسار دا موقع آیا تاریخ نال تعلق رکھنا لوگ بیٹھے ہو کسے چوتھ دیتی کسے تریج دیتی کسے چوتھ دیتی کسے تریج دیتی کسے آدھ دیتا دین تے بارے کسے آدھ دیتا دین تے بارے اس گھر دی ہر ایک شے چاہ کے دیتی قدماں دے وچ دھارے اس گھر دی ہر ایک شے چاہ کے دیتی قدماں دے وچ دھارے تینجے نہیں گن گیا پہلا نمبر جڑے مندے ہو صدیق دا پہلا نمبر مندے ہو سارے سبحان اللہ کھو انجے نہیں گن گیا پہلا نمبر آسو بات بھی دل وچ ڈارے بد ہاتھ مرے دا اکداں تے مت سوئی رہ ونجے گارے بد ہاتھ مرے دا اکداں تے بد ہاتھ مرے دا اکداں تے مت سوئی رہ ونجے گارے اور میں